दोस्तों ये वो वीडियो है जिसे आप एक बार देखना शुरू करोगे तो आखिर तक रुक नहीं पाओगे। आज की स्क्रिप्ट में वो सब कुछ है जो इंडिया, पाकिस्तान, चाइना, ईरान, अमेरिका, फ्रांस, रूस और शंघाई तावन तंजीम को एक साथ बांध देता है। हम बात करेंगे तेजस के उन बगैर इंजन के तैयारों की जो हिंदुस्तान की सबसे बड़ी फौजी शर्मिंदगी बनकर रह गए। फिर 40 अरब डॉलर की राफेल डील का वो बहरान जिसने फ्रांस और इंडिया के ताल्लुकात में सनसनी फैला दी, और साथ ही ट्रंप की डेडलाइन जिसने पूरे मशरक़ वस्ता को आग लगा रखी है। लेकिन सबसे दिलचस्प बात यह है कि इन सब कहानियों का एक ही मरकज़ है, शंघाई तावन तंजीम यानी SCO। वही तंजीम जिसमें पाकिस्तान और इंडिया दोनों मेंबर हैं, लेकिन जिसमें रूस, चाइना, ईरान और वस्ती एशियाई रियासतें भी शामिल हैं। तो वीडियो को आखिर तक देखना। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। दोस्तों आज का दौर है जंगों का, धमकियों का, मुआहदों का और सबसे बढ़कर ड्रामों का। एक तरफ अमरीकी सदर ट्रंप ने ईरान को कह दिया कि तुम्हारे पुल और बिजली घर मिटाने में 4 घंटे भी नहीं लगेंगे, तो दूसरी तरफ इंडिया की हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ऐसी तस्वीर जारी करती है जिसमें 18 में से 10 तेजस तैयारे बगैर इंजन के खड़े हैं। और तीसरी तरफ फ्रांस ने इंडिया को राफेल का सोर्स कोड देने से ही इनकार करके इसलिए हाथ खड़े कर दिए कि कहीं ये कोड ब्राह्मोस मिसाइल के जरिए रूस तक न पहुंच जाए। अब ज़रा सोचो, ये तीनों अलग अलग खबरें तुमने कहीं और पढ़ी होंगी, लेकिन आज मैं इन तीनों को एक ऐसी कड़ी में परोऊंगा जिसका नाम है SCO। चलो सबसे पहले बात करते हैं इंडिया की। कभी हिंदुस्तान खुद को सुपर पावर कहता है, कभी कहता है कि हमने चांद को मार गिराया, लेकिन जब बात आती है अपनी कोर बैटल एयरफोर्स की तो वहां मंजर कुछ और ही है। तेजस MK1A तैयारा, जिसे इंडिया की आंखों का तारा कहा जाता था, आज उसके 18 तैयारे हाल की फैक्ट्री में खड़े हैं और इनमें से 10 ऐसे हैं जिनके पेट में इंजन ही नहीं। अब यहाँ एक दिलचस्प बात सुनो। जब ये तस्वीर वायरल हुई तो इंडियन मीडिया ने कहा कि ये प्रमोशनल तस्वीर है। हाल ने कभी ये दावा नहीं किया कि ये तैयारे जंगी हालत में हैं। लेकिन दोस्तों, प्रमोशनल तस्वीर भी इसलिए बनाई जाती है कि तुम्हारी सलाहियत दिखे, ना कि तुम्हारी कमजोरी। और यहाँ तो कमजोरी इतनी बड़ी है कि पूरी दुनिया को हंसी आ रही है। अब आते हैं इस बहरान की जड़ तक। ये GE इंजन जिसका नाम F404 है, अमेरिका बनाता है। इंडिया ने 2021 में 99 इंजनों का ऑर्डर दिया था, कीमत लगभग $716 मिलियन। लेकिन अप्रैल 2026 तक सिर्फ 6 इंजन पहुंचे थे। 6 इंजन, जबकि हाल को 38 तैयारों के लिए इंजन चाहिए थे। GE का कहना है कि आलमी सप्लाई चेन में खलल है और मशरक़ वस्ता की जंग ट्रांसपोर्टेशन को मुतासर कर रही है। ये सुनकर मैंने सोचा, GE साहब, तुम्हें पता है कि तुम्हारे इंजनों के बगैर इंडिया की फ़ज़ाइया अपने पुराने MiG-21 और MiG-29 तैयारे रिटायर कर रही है और नए नहीं आ रहे। इंडिया को चाहिए 42 स्क्वाड्रन, लेकिन इसके पास हैं सिर्फ 31। और अब ये तेजस वाले तैयारे भी बगैर इंजन के खड़े हैं। मजाक की बात यह है कि इन बगैर इंजन वाले तैयारों में जदीद तरीन असराम, मिसाइल रेल्स और सेल्फ प्रोटेक्शन जैमर पॉड नस्ब हैं। यानी तैयारा दुश्मन को तो धोखा दे सकता है, लेकिन खुद अपनी जान बचाने के लिए उड़ नहीं सकता। इंडियन फ़ज़ाइया के साबक अफसरान कह रहे हैं कि ये हमारी तारीख की बदतरीन तकनीकी नाकामी है। और पाकिस्तानी दफाई पेजेस तो यहाँ तक कह रहे हैं कि तेजस दुनिया का वाहिद लड़ाका तैयारा है जो बगैर इंजन के जंग वास्ते तैयार है। हाल ने गुस्से में GE पर जुर्माने आयद कर दिए, लेकिन GE को क्या, इसके पास तो कस्टमर्स की लाइन लगी है। अब यहाँ से कहानी एक मोड़ लेती है, जहाँ इंडिया को अपनी माँ की गोद यानी रूस की याद आने लगती है। क्योंकि जब एक तरफ अमेरिका इंजन नहीं दे रहा तो दूसरी तरफ फ्रांस राफेल का सोर्स कोड देने से इनकार कर रहा है। अब ये राफेल वाला मामला सुनो, ये बहुत गहरा है। इंडिया 114 नए राफेल तैयारे खरीदना चाहता है, कीमत लगभग $40 अरब। ये दुनिया के सबसे बड़े लड़ाका तैयारों के मुआहिदों में से एक है। फ्रांस के सदर गुज़िश्ता साल फरवरी में इंडिया आए और सबको लगा कि डील पक्की है। लेकिन फिर क्या हुआ कि इंडिया ने कहा कि हमें राफेल के सोर्स कोड चाहिए, यानी तैयारे के दिमाग तक रसाई। हम खुद अपने हथियार जैसे आस्ट्रा मिसाइल, रोद्रम मिसाइल और ब्राह्मोस को इस तैयारे पर फिट करना चाहते हैं, और इसके लिए हमें तैयारे की सॉफ्टवेयर ज़बान सीखनी होगी। फ्रांस ने फ़ौरन ये कहकर मना कर दिया कि ये हमारी कौमी सलामती का मसला है।
رافیل کا اسپیکٹرا الیکٹرانک وارفیئر سوٹ، اس کا تھیلز ریڈار، اس کا مشن کمپیوٹر، یہ سب ایسی ٹیکنالوجی ہے جو نیٹو کی فوجوں میں بھی بمشکل شیئر کی جاتی ہے، اور تم انڈیا والے کہہ رہے ہو کہ اسے کھول دو۔ پھر فرانس نے سب سے بڑی دلیل دی، برہموس میزائل۔ برہموس تو انڈیا اور روس کا مشترکہ منصوبہ ہے۔ اس کا بنیادی ڈیزائن روس کے P-800 ایوانکس میزائل سے لیا گیا ہے۔ اگر ہم نے رافیل کا سورس کوڈ کھولا اور تم نے اس پر برہموس انسٹال کیا تو اس عمل میں کہیں نہ کہیں روسی انجینئرز بھی شامل ہوں گے، اور پھر رافیل کا سارا راز روس کے پاس چلا جائے گا۔ اب یہ خوف فرانس کے لیے بہت بڑا ہے، کیونکہ یورپ آج روس سے خوف زدہ ہے۔ انڈیا نے کہا ہم خود مختار ملک ہیں، ہمیں اپنی مرضی سے ہتھیار لگانے کا حق ہے۔ فرانس نے کہا کہ تم اپنے ہتھیار لگا سکتے ہو، لیکن وہ ہماری نگرانی میں لگیں گے، اور ہماری اجازت کے بغیر تم اس میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکتے۔ اب یہ وہی پرانی کہانی ہے کہ مغرب تمہیں ہتھیار تو بیچ دے گا، لیکن اس کی باغ دوڑ اپنے پاس رکھے گا، اور یہیں سے شنگھائی تعاون تنظیم کھیل میں آتی ہے۔ SCO کیا ہے؟ یہ ایک ایسی تنظیم ہے جس میں چائنا، روس، پاکستان، انڈیا، ایران، قازقستان، کرغزستان، تاجکستان اور ازبکستان شامل ہیں۔ انڈیا اور پاکستان دونوں اس کے ممبر ہیں، لیکن ان کے درمیان کشیدگی کی وجہ سے یہ تنظیم کبھی مکمل طور پر کام نہیں کر پائی۔ لیکن آج کے دور میں جب امریکہ اپنی طاقت چھوڑ رہا ہے اور چائنا ابھر رہا ہے، SCO وہ پلیٹ فارم ہے جہاں روس اور چائنا مل کر مغرب کے خلاف متبادل محاذ بنا رہے ہیں، اور اس محاذ کا سب سے بڑا ہتھیار ہے دفاعی تعاون۔ روس نے جب دیکھا کہ انڈیا اور فرانس کے درمیان رافیل کی ڈیل پھنس گئی ہے تو اس نے فوراً موقع سے ہاتھ نہیں جانے دیا۔ روسی حکام نے انڈیا کو کہا تم رافیل کو بھول جاؤ، ہم تمہیں سخوئی 57 طیارے دے رہے ہیں۔ یہ 5ویں نسل کا اسٹیلتھ طیارہ ہے جو چائنا کے J-20 کا مقابلہ کر سکتا ہے، اور سب سے بڑی بات، ہم تمہیں اس کا مکمل سورس کوڈ دیں گے۔ تم اپنی مرضی سے اس میں برہموس، آسٹرا جو چاہو لگاؤ، ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ اتنا ہی نہیں، روس نے کہا کہ اتنی ہی رقم میں جتنی تم 114 رافیل پر خرچ کرو گے، ہم تمہیں 230 سخوئی 57 دے سکتے ہیں۔ اب یہاں سوچنے والی بات یہ ہے کہ انڈیا جو کبھی امریکہ کے ساتھ تعلقات بنا رہا تھا، آہستہ آہستہ روس کی طرف کیوں لوٹ رہا ہے؟ اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے ایران۔ تم دیکھو، ٹرمپ نے ایران کو ڈیڈ لائن دے رکھی ہے کہ ابنائے ہرمز کھولو ورنہ تباہی مچا دیں گے۔ ایران کا کہنا ہے کہ ہم پہلے ہی جنگ میں ہیں، ہم نے امریکی اور اسرائیلی حملوں کے جواب میں اسرائیل کو میزائل مارے ہیں۔ ایران کا اتحادی ہے روس، اور روس کا اتحادی ہے چائنا، اور انڈیا چاہتا ہے کہ اس خطے میں امن ہو کیونکہ اس کی معیشت ایران سے تیل درآمد کرتی ہے۔ اب اگر انڈیا نے روس کے ساتھ جانا ہے تو وہ خود بخود ایران کے قریب ہو جائے گا اور امریکہ سے دور ہو جائے گا۔ لیکن یہاں پاکستان کا کردار بھی کم دلچسپ نہیں۔ پاکستان بھی SCO کا ممبر ہے اور اس کے روس اور چائنا دونوں کے ساتھ بہترین تعلقات ہیں۔ پاکستان نے کبھی نہیں چاہا کہ انڈیا کو جدید ہتھیار ملیں، لیکن اب جب انڈیا خود اپنے تیجس میں پھنس گیا ہے اور رافیل بھی نہیں مل رہے تو پاکستان خاموشی سے اپنے JF-17 تھنڈر، بلاک 3 اور ممکنہ طور پر چینی J-35 اسٹیلتھ طیاروں کی تیاری کر رہا ہے، اور یہ سب کچھ SCO کے پلیٹ فارم پر چائنا اور روس کی سرپرستی میں ہو رہا ہے۔ اب اس کہانی کا سب سے دلچسپ پہلو سنو۔ جب فرانس نے انڈیا کو سورس کوڈ دینے سے انکار کیا تو انڈیا نے غصے میں کہا کہ ہم اپنا الگ منصوبہ بنائیں گے، ہم ایڈوانسڈ میڈیم کامبیٹ ایئر کرافٹ یعنی EMCA خود بنائیں گے۔ لیکن سچ یہ ہے کہ EMCA ابھی ڈرائنگ بورڈ پر ہی ہے، اور جب تک وہ تیار ہوگا اس وقت تک انڈیا کے پرانے طیارے زمین پر گر چکے ہوں گے۔ اس لیے انڈیا ایک ایسی حکمت عملی بنا رہا ہے جسے مکسڈ فلیٹ اسٹریٹجی کہتے ہیں، یعنی کچھ رافیل لے لو، کچھ سخوئی لے لو، کچھ تیجس بنا لو، جیسے چلتا بنے۔ لیکن یہ مکسڈ فلیٹ اپنے ساتھ ایک بڑا مسئلہ لاتا ہے، اور وہ ہے لاجسٹکس اور سپلائی چین کا۔ رافیل کے پرزے فرانس سے آئیں گے، سخوئی کے پرزے روس سے آئیں گے، اور تیجس کے پرزے اگر کبھی آئے تو امریکہ سے۔ اب 3 مختلف ممالک کے پرزے، 3 مختلف قسم کے انجن، 3 مختلف تربیتی نظام، کیا یہ انڈیا کے لیے ممکن ہے؟ انڈیا آج ایک چوراہے پر کھڑا ہے۔ اگر وہ امریکہ اور فرانس کے ساتھ گیا تو اسے سورس کوڈ نہیں ملے گا اور اس کی خود مختاری محدود رہے گی۔ اگر وہ روس اور چائنا کے ساتھ گیا تو اسے سستے اور طاقتور ہتھیار تو ملیں گے، لیکن اسے امریکی مارکیٹ اور ٹیکنالوجی سے ہاتھ دھونا پڑے گا۔ اب ایک لمحے کے لیے ایران کو بھی دیکھ لو۔ ایران جسے ٹرمپ پل اور بجلی گھر مٹانے کی دھمکی دے رہا ہے، وہ ایران آج SCO کا مکمل ممبر ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر امریکہ نے ایران پر حملہ کیا تو روس اور چائنا کو SCO کے چارٹر کے تحت ایران کی مدد کرنی ہوگی۔
या कम अज कम सफारती तौर पर इसका साथ देना होगा। और यही वो चीज़ है जो ट्रंप को रोक रही है। ट्रंप जानता है कि अगर इसने ईरान पर हमला किया तो ये तीसरी आलमी जंग का आगाज हो सकता है, इसलिए वो सिर्फ धमकियां दे रहा है। लेकिन ईरान ने ट्रंप की धमकियों का जवाब देते हुए कहा कि तुम्हारी तकरीरों से हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। हमने अपने इंटेलिजेंस चीफ मजीद खादमी को खो दिया है, हमने अपने कुद्स फोर्स के कमांडर को खो दिया है, लेकिन हम पीछे नहीं हटेंगे। ईरान ने कहा हम जंग बंदी नहीं करेंगे, हम जंग खत्म कराएंगे। यानी ईरान चाहता है कि अमेरिका और इजराइल पहले हमले बंद करें, फिर बातचीत होगी। क्या इंडिया वाकई खुद मुख्तार हो सकता है जब इसके सबसे अहम हथियारों के इंजन और सॉफ्टवेयर बैरूनी ममालिक के हाथ में हो? क्या पाकिस्तान खामोश तमाशाई बना रहेगा या वो भी चाइना के साथ मिलकर नई जंगी तैयारियां करेगा? ईरान ट्रंप की इस डेडलाइन का जवाब क्या देगा? और सबसे अहम, क्या शंघाई तामन तंजीम एक दिन नेटो की तरह एक हकीकी फौजी इत्तेहाद बन जाएगी? ये सवालात आज हर उस शख्स के जहन में है जो दुनिया की सियासत समझता है, और इन सवालों के जवाबात आज नहीं तो कल ज़रूर सामने आएंगे। लेकिन एक बात तय है, जब मुल्क अपने दिफा में खुद कफील हो गया वही इन तमाम बहरानों से बच कर निकलेगा। पाकिस्तान ने हालिया बरसों में जहां अपनी मिसाइल टेक्नोलॉजी और ड्रोन टेक्नोलॉजी को तरक्की दी है, वहीं इंडिया आज भी दरामदात पर इन्हिसार कर रहा है, और यही फ़र्क दोनों ममालिक की मुस्तकबिल की ताकत का तयन करेगा। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इस वीडियो को आखिर तक देखने का बहुत शुक्रिया। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।